अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने आज दावा किया है कि इमरान खान साहब जो है वो तमाम मुल्क में जो साजिश हुई उसके सरगना थे और जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब उनके सहूलतकार थे। उन्होंने ये भी कहा कि तालिबानाइजेशन यानी तालिबान को वापस लाना, मुल्क में दहशत गर्दी जो बढ़ती जा रही है, इसका ज़िम्मेदार भी उन्होंने इमरान खान और जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को ठहराया है। इसके साथ साथ आज इमरान खान साहब जो कि बानी हैं तहरीक इंसाफ के, उनकी अडियाला में गुफ्तगू हुई सहाफ़ियों के साथ। उन्होंने कहा कि साजिश हमारे साथ हुई है। 4 साजिशों का उन्होंने जिक्र किया। सबसे पहले उनका यह कहना था कि नवाज शरीफ साहब के कहने पर जनरल बाजवा ने जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को DGI के ओहदे से हटाया। दूसरी साजिश उन्होंने कहा कि हुसैन हक्कानी साहब को $35,000 दिए गए लॉबिंग करने के। तीसरी साजिश का जिक्र उन्होंने कहा 9 मई है। चौथी साजिश उन्होंने कहा कि 8 फरवरी जो मैंडेट चोरी है वो की गई। और जो तमाम तर इस वक्त मामलात हैं यानी जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी के हवाले से उनका कहना था कि वो बिल्कुल भी इससे खौफजदा नहीं हैं। अगर होते तो वो जुडिशल कमीशन की डिमांड ना करते। अलबत्ता उन्होंने एक और पैगाम भी दिया है कि ये जो कुछ हो रहा है वो विच हंट है। और अभी भी उनका मुक्तदरा को ये पैगाम है कि इदारे तबाह हो रहे हैं। जिस तरह से इस वक्त ये सारे मामलात जो हैं वो एक तरफा चल रहे हैं। इन्हीं सारे उमूर पर बात करने के लिए इनसे मेंबर कौमी असेंबली तहरीक इंसाफ से शेख वकास अकरम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। शेख साहब, पहले तो अता तारड़ साहब के दावे पर आ जाते हैं। गो के ISPR की जानिब से तो 2 स्टेटमेंट्स आई, पहले फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी और उसके बाद उससे मुत्तसिल जो 2 रिटायर्ड ब्रिगेडियर्स और एक कर्नल को तहवील में लिया गया उसके हवाले से आया। मज़ीद और कुछ बात सामने नहीं आई है, ना कोई चार्जशीट हमारे सामने है। हुकूमत कहती है उनसे भी शेयर नहीं की गई, लेकिन दावा कर दिया है अता तारड़ साहब ने। वो कहते हैं सरगना जो थे वो इमरान खान साहब थे और सहूलतकारी जो है वो फैज़ हमीद साहब ने पहुंचाई है। क्या कहेंगे इस पर आप? मैं तो ये कहूँगा कि वो एक है ना प्रोवर्ब है कि पराई शादी में अब्दुल्ला दीवाना। अब बात ये है कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन का इंटरनल मैटर है, उनका अपना अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म है। उसके तहत अगर उन्होंने अपने फॉर्मर जनरल को गिरफ्तार कर लिया है तो हम उस पर अपनी वाज़ेह पोजीशन पहले दे चुके हैं कि हमारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। इदारा जाने, उनकी अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज्म जाने। हाँ, ये हमने ज़रूर कहा कि जहाँ उनकी पोस्ट रिटायरमेंट में मुदाखलत जो सियासत के हवाले से की गई है, जो इल्ज़ाम उन पर लगाया गया, उस हवाले से हम ऑलरेडी कह चुके हैं कि आप जुडिशल कमीशन बनाएं, जो मुदाखलतें होंगी वो सबके सामने आ जाएगी। अब उसके बाद हमने ये देखा कि अचानक ख्वाजा आसिफ साहब का एक बयान आ जाता है, फिर मियाँ शहबाज शरीफ के बयान पुराने सामने आ जाते हैं। उससे तो वो पोस्ट रिटायरमेंट नहीं, बिफोर रिटायरमेंट, ड्यूरिंग सर्विस की जो मुदाखलत वो साबित करते रहे हैं अपने बयान से। ख्वाजा आसिफ ने कहा जी उनकी और जनरल फैज़ साहब की मुलाकात हुई, मियाँ शहबाज की और फैज़ साहब की मुलाकात हुई। तो अगर आप ड्यूरिंग सर्विस मुदाखलत की बात करेंगे तो फिर जनरल फैज़ जिस वक्त DG आए थे उस वक्त जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे, फिर वो उनको भी उसमें इंक्लूड करना पड़ेगा और वो सब पार्टियां कह रही हैं कि उनको इंक्लूड करें। तो ये तो फिर उस साजिश में इनको भी बुलाना पड़ेगा, क्योंकि अपेरेंटली जो कहानियाँ सामने आई हैं वो तो नून लीग वाले बैठ के उनके साथ साजिश करने की कोशिश कर रहे थे ना, और वो उन्होंने अपने मुँह से मान भी लिया है। तो ये बेचारे ये बस एवं खुश हो जाते हैं छोटी छोटी बातों से। हमारे लिए साजिशें मैटर नहीं करती। खान साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है कि वो खौफजदा, जो 203 मुकदमात ऑलरेडी खान साहब पे हैं, क्या वो सच्चे हैं? हम उन्हें सच्चा नहीं मानते। हम समझते हैं कि वो सारे जाली मुकदमात हैं और खान को सिर्फ ड्रैग करने के लिए, PTI को सिर्फ PTI का मुंह बंद कराने के लिए किए गए हैं। तो एक मुकदमा और कर लेंगे, जहाँ 203 है वहाँ 204 हो जाएंगे, सिर्फ क्योंकि मुकदमात जो बाकी हैं उनके फैसले होने वाले हैं, ख़त्म होने वाले हैं मामला। तो हर जब एक मुकदमा ख़त्म होने लगता है तो एक नई स्टोरी सामने आ जाती है। तो अगर इस किस्म की स्टोरी को हुकूमत करना चाहती है तो ठीक है जनाब, आए आप। हम आगे भी आपका मुकाबला कर रहे थे, अब भी आपका मुकाबला कर रहे हैं। हमारे लिए कोई परेशानी की बात नहीं है। अच्छा, तो शेख साहब लेकिन एक बात ये परेशानी की बात है। अच्छा, मीटिंगें भी तुम करते रहे हो, साजिशें भी तुम करते रहे हो और बातें भी हमें कर रहे हो बैठ के। तो शेख साहब लेकिन एक चीज बताइए ना कि जनरल फैज़ के साथ इमरान खान साहब के बड़े अच्छे ताल्लुकात, बड़ी कुर्बत वाले ताल्लुकात थे कि जब उनको हटाया जा रहा था, ये बातें ऑन रिकॉर्ड है कि वो बिल्कुल नहीं उन्हें हटाना चाहते थे, वो खुद कह चुके हैं। आज भी उन्होंने कहा कि वो असासा जी अगर आप वो पोजीशन अगर आप मुझे इजाज़त दें, और वो ये है, वो कह चुके हैं
کہ کیونکہ بقول عمران خان صاحب انہوں نے کہا کہ افغانستان میں جنرل فیض 2.5-3 سال کافی سارا کام کر چکے تھے، اور جس وقت ان کے جانے کا وقت آیا یا ان کو ریموو کرنے کا یا تبدیل کرنے کا، تو خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس وقت ان کی کنسیڈریشن یہ تھی کہ جو آدمی آلریڈی 3 سال وہاں کام کر چکا ہے، اگر وہ کچھ عرصہ اور اس سیٹ پہ رہے گا، کیونکہ افغانستان کی پالیٹکس میں ایک بڑا کروشل موڑ تھا وہ، جس وقت ان کی چینج ہو رہی تھی وہ پر، تو اس حوالے سے خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے کہا کہ اگر یہ 6 مہینے اور یہاں پہ رہ جائیں گے تو چیزیں وہاں پہ اسموتھ ہو جائیں گی، اس حوالے سے کہ وہ جو محنت پہلے ہوئی تھی۔ ادر دین دیٹ آپ جو کہہ رہی ہیں کہ اچھے تعلقات تھے، ہر وزیر اعظم کے ڈی جی آئی سے، ڈی جی ایم آئی سے، ڈی جی آئی بی سے اور آرمی چیف سے اچھے تعلقات ہی ہونے چاہیے۔ کیا آج میاں شہباز شریف کہیں گے کہ میرے ڈی جی آئی سے برے تعلقات ہیں؟ وہ بھی کہیں گے اچھے تعلقات ہیں۔ یہ آپریشن تعلقات ہیں، اگر آپ اپنے انٹیلیجنس اداروں کے ہیڈز کے ساتھ آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں ہوں گے تو حکومت کیسے چلے گی؟ تو آپریشنل ریلیشن شپس ہوتے ہیں، سب کے ہوتے ہیں، ہمارے بھی تھے، ان کے بھی ہوں گے، اور اس سے پہلوں کے بھی ہوں گے، وہ قابل اعتراض بات نہیں ہے کوئی۔ مگر جو خان کا ان کو اس وقت سپورٹ کرنا تھا، اس کی وجہ خان صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ میں چاہتا تھا کہ جو 3 سال کام ہوا ہے وہ اگر 6 مہینے اور یہ کر لیں تو شاید یہ ان کا اس پہ وہ ٹیک ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ بھی کوئی نامناسب بات نہیں ہے۔ اچھا، تو لیکن شیخ صاحب جو باتیں اسٹیبلش کی جا رہی ہیں، جو ذرائع سے سارے معلومات مختلف تجزیہ نگار بھی کر رہے ہیں، اور حکومت جو خاص طور سے برملا کہہ رہی ہے کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ آئی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ میں یہ تھا کہ آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی پوسٹ ریٹائرمنٹ، اور اس میں وہ سیاسی مداخلت کا سارا زمرہ آ رہا ہے کہ پوسٹ ریٹائرمنٹ بھی ان کے تحریک انصاف اور بانی تحریک انصاف سے میسیجنگ بھی ہوتی رہی۔ اور رانا صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ انہوں نے، یعنی جو لانگ مارچ آپ لوگوں کی تھی، اس میں بھی جو دھرنا تھا نومبر کا، وہ سب اس کو اسٹریٹجائز ہی جنرل فیض نے کیا تھا۔ سو اتنی زیادہ آپ لوگوں کے تعلقات ہیں۔ کون سے والا دھرنا جی؟ وہ کہتے ہیں نومبر میں، اور پھر اس کے بعد مئی میں جو لانگ مارچ لے کر آئے تھے، وہ سارا اسٹریٹجائز ہی کیا تھا جنرل فیض نے۔ دیکھیں، میں تو اس کے اوپر اس لیے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتا کہ اس پہ پارٹی اور عمران خان صاحب بڑا واضح کہہ چکے ہیں کہ وہ اس قسم کے کسی بھی میسیجنگ اور کسی بھی کانٹیکٹ سے وہ انکاری ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل غلط بات ہے، اور آبویسلی خان صاحب جب کہہ رہے ہیں غلط ہے تو پھر وہ غلط ہے۔ مطلب ہے ہم نے تو اپنے لیڈر نے جو بات کی ہے، جب وہ کہہ رہے ہیں ایسا کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا اور نون لیگ والے ہیں تھا، تو ہم نے نون لیگ کی تو نہیں مانی نا جی، اٹس دیئر ورڈ اگینسٹ آرز۔ تو ٹھیک ہے، جوڈیشل کمیشن بنائے۔ رانا صاحب بار بار جو یہ کہانیاں سامنے لے آتے ہیں، رانا صاحب کو کون سے حکیم نے روکا ہے جوڈیشل کمیشن بنانے سے؟ حکومت ہے نا، بنائیں آپ، یہ بات وہاں رکھ دیجئے گا، وہاں باقی چیزیں بھی سامنے آ جائیں گی، وہاں سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آ جائے گی، وہاں آپ کی میل ملاقاتیں بھی سامنے آ جائیں گی، وہاں جنرل باجوہ صاحب کا رول بھی سامنے آ جائے گا۔ ٹھیک ہے، لے آؤ جی، مگر جوڈیشل کمیشنیں لائیں، ایسے کہانیاں بیٹھ کے ٹی وی ٹاک شوز میں کرنے کا فائدہ کوئی نہیں۔ صحیح۔ تو شیخ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ دیکھیں جو معاملات ہیں، ظاہر ہے آپ نے بھی کہا کہ یہ ایک ادارے میں خود احتسابی ہو رہی ہے، بٹ اٹس اے ویری سیریس اسٹیپ دیٹ دے ہیو ٹیکن۔ 3 اسٹار جنرل کی اکاؤنٹیبلٹی کی بات یہاں پر ہو رہی ہے، اور اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں اب جمع ہو رہی ہیں، جو سامنے آ رہی ہیں، لوگوں کو حراست میں لینا، اڈیالہ سے بھی آپ نے دیکھا کہ جیل افسران جو محمد اکرم صاحب ہیں وہ تو ابھی تک سامنے ہی نہیں آئے کہ وہ کدھر ہیں۔ کہاں آپ دیکھ رہے ہیں اس معاملات کو جاتے ہوئے؟ مجھے تو جی میں تو دیکھیں نا، خان کے خلاف جتنی مرضی بڑی کوئی سازش کر لے نون لیگ، یہ فسطائی حکومت، کیا فرق پڑتا ہے؟ آلریڈی سازشیں ہی کر رہے ہیں، آلریڈی خان سازش کے نتیجے میں ہی اندر ہے۔ خان کون سا کوئی کسی جرم کی وہ سزا پا رہا ہے؟ خان تو صرف سازش کے نتیجے میں اندر ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ نے ٹھیک کہا کہ یہ بہت بڑا سٹیپ ہے، اور اگر کسی نے کوئی کرپشن کی ہے یا کسی نے کوئی گڑبڑ کی ہے تو وائی وڈ وی اسٹینڈ ود ہم، اور وائی وڈ پی ٹی آئی وڈ اسٹینڈ ود ہم؟ نو بڈی وڈ اسٹینڈ ود سم بڈی ہو ہیز ڈن کرپشن۔ تو وہ ان کا میکنزم ہے، وہ اس کو کریں، اس میں تو میرے خیال میں کوئی ایسی وہ بات نہیں ہے۔ اچھا، یہ بتائیے گا مجھے کہ اب اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یور سینئر پولیٹیشین، آپ دیکھتے آئے ہیں کہ سسٹم کیسے چلتے ہیں پاکستان میں، سیاست میں، آپ کو نہیں لگتا کہ اسٹریٹجی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے؟ یہ جو اگریسو پالیٹکس اب تک ہمیں نظر آ رہی ہے، ایک ٹکراؤ کی پالیٹکس نظر آ رہی ہے تحریک انصاف کی جانب سے، خصوصاً عمران خان صاحب کے جو بیانات ہیں، اس سے معاملات حل نہیں ہو رہے بلکہ اور بگڑتے جا رہے ہیں۔ مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ پنجابی میں ایک کہاوت ہے کہ تسی سانو لتر بھی مارو تو سانو روڑ بھی نہ دیو۔
ہاں یہ کہ آپ کہتی ہیں کہ ہمارے ساتھ فسطائیت بھی ہوتی رہے، ہمارے ساتھ ظلم بھی ہوتا رہے، ہمارے ایم این ایز بھی اغوا ہوتے رہے، سپریم کورٹ کے اسپیشل سیٹوں کے فیصلے کے بعد ہمارے 41 آدمیوں کے اوپر ایف آئی آرز بھی ہوتی رہے، ہمارے لوگوں کو مسلم لیگ نون میں لے جانے کے لیے زبردستی بھی کی جائے، اور ہمارے لیڈر کے اوپر روز ایک نئے تماشا کھڑا کر دیا جائے، اور اس کے بعد ہم اس کے لیے احتجاج بھی نہ کریں، اور اگر کریں تو ہماری جو ٹونز ہیں وہ بھی سافٹ ہوں، غم اور غصہ دونوں ہوتا ہے۔ ہمیں یہ دکھ ہے کہ ہمارے لیڈر کے ساتھ آپ ظلم کر رہے ہیں، اور وہ دکھ پھر غصے کی اس میں ہمارے لوگ اگر غصے میں کوئی گفتگو کریں تو وہ بھی نہ کریں۔ کیا اس ملک یہ کیا ہے، کیا اس ملک میں کیا یہ مسلم لیگ نون والے کو گسٹاپو بن گئے ہیں؟ ہاں یہ کوئی انہوں نے کوئی ہٹلر بٹھا دیا ہے پنجاب میں یا مرکز میں؟ اس طرح نہیں ہوتا کام۔ جب آپ کسی کے ساتھ ظلم کرتے ہیں تو بندے غم سے اگلی سٹیج غصے کی ہوتی ہے، اور اس ملک میں تو یہ انتشار پھیلا رہے ہیں، یہ تقسیم پھیلا رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑی دیکھیں انٹرنیٹ بند کر دو، اس کی سپیڈ سلو کر دو، فائبر کے اکاؤنٹس فارغ ہو گئے ہیں، وہاں آپ مینہٹن نیو یارک کے اندر پنجاب آئی ٹی پارک کے اشتہار دے رہے ہیں لاکھوں ڈالر میں مینہٹن میں ٹائم سکوئر میں، ایتھے تھوڑا انٹرنیٹ کام نہیں چیک کرتا۔ تو آپ یہ سمجھیں کہ ہم وہ جاریت دیکھیں کیا کریں، چپ کر جائیں؟ ہاں جی آپ جو زیادتیاں کر رہے ہیں بہت ٹھیک کر رہے ہیں، دیکھیے آپ احتجاج کریں، آپ ہمیں پرامن احتجاج بھی نہیں کرنے دیتے۔ آپ بالکل احتجاج کر سکتے ہیں۔ 13 اگست والے دن پاکستان کے جھنڈے چھینے، ہمارے ہر ضلع میں ہمارے بچوں پہ عورتوں پہ ایف آئی آرز دیے۔ ٹھیک ہے شیخ صاحب بات یہ نہیں ہے، دیکھیں احتجاج بھی کر سکتے ہیں، آپ لوگ سب کر سکتے ہیں، میں بات کر رہی ہوں کہ نیم کالنگ باقاعدہ کی جاتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی ٹاپ کمانڈ کے حوالے سے کتنی بار عمران خان صاحب بولتے آئے ہیں، پھر یہ سارے الزامات جو ہیش ٹیگز بنتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر۔ عمران خان ہمارا قائد ہے، عمران خان اس ملک کا ایک بہادر لیڈر ہے، وہ جو بہتر سمجھتا ہے وہ کرتا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس کو کوئی اسٹریٹجی چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ تو پھر تو مذاکرات کی آفر بھی کی اور وہ کہیں سے سامنے کچھ بھی نہیں سامنے آیا، تو پھر معاملات تو اسی طرح چلتے رہیں گے۔ کوئی بات نہیں تو کیا ہو گیا، اللہ خیر کرے گا جی، اللہ توکل پہ یہاں تک پہنچے ہیں، جو اللہ یہاں تک لے آیا وہ اللہ آگے بھی لے جائے گا جی۔ اچھا شیخ صاحب ذرا اپنی پارٹی کے حوالے سے بتائیے گا، یہ کیا معاملات ہیں جو پہلے تو خیبر پختونخوا کی طرف آ جاتے ہیں، یہ شکیل صاحب جو انہوں نے استعفیٰ دیا وہ الزام لگاتے ہیں چیف منسٹر خیبر پختونخوا پر، وہ کہا جا رہا ہے کہ گروپنگز ہیں، اور یہ محمود خان صاحب کے زمانے سے ہیں جس میں عاطف خان صاحب بھی ہیں، جنید اکبر بھی ہیں۔ بہت واضح الفاظ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک کمیٹی بنی جو خان صاحب نے بنائی تھی، اس کی فائنڈنگز کے اوپر چیف منسٹر نے اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا، اور وہ ڈی نوٹیفیکیشن سائن کرنے کے لیے بھیج دیا گورنر کو۔ گورنر نے ایک دن کا ڈیلے کیا سائن کرنے میں، جس کی وجہ سے اس بندے کو استعفیٰ دینے کا موقع مل گیا۔ چیف منسٹر تو آلریڈی اس کے ڈی نوٹیفیکیشن کے لیے لکھ چکا تھا۔ دیکھیں اگر کوئی چیز وہاں پہ غلط ہوتی ہے تو یہ حکومت کا رائٹ ہے، یہ چیف منسٹر کا رائٹ ہے کہ وہ اس کو کرے، اور پھر وہ اس نے ایک کمیٹی کے اندر پروسیڈنگ کروانے کے بعد کیا، تو کوئی بھی گروپنگ میں نہیں آئے گا۔ علی امین خان کا سپاہی ہے، علی امین جو کچھ کر رہا ہے وہ خان کے ایجنڈے کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، کرپشن کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور کوئی ایسی وہاں گروپنگ نہیں ہے۔ ایک آدمی، اتنے ایم پی ایز ہیں وہاں پہ، ایک آدمی نے اگر کوئی گڑبڑ کی کوشش کی تو اس نے ڈو نوٹیفائی کر دیا، تو یہ تو خوش ہونا چاہیے۔ پنجاب تو نہیں ہے جتے سارا مال ہڑپ جاؤ گے، گڑبڑ کر لو گے تو اس تو بعد تمہیں کوئی بھی نہیں پوچھے گا۔ تو وہ ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے اگر کوئی چیز سامنے آئی تو اس کا رائٹ ہے، اس پہ کوئی گروپنگ کوئی نہیں ہے۔ ٹھیک، یعنی کہ یہ بات پھر اسٹیبلش ہے کہ شکیل صاحب جو کہ تھے وہ کرپٹ پریکٹسز میں ملوث تھے۔ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ ایک فائنڈنگ میرے پاس کمیٹی کی اس وقت نہیں ہے، I will not lie to you، میرے پاس فائنڈنگ نہیں ہے۔ جو مجھے پارٹی سورسز سے پتا چلا ہے کہ وہ کوئی ڈسپلن کے معاملات تھے، کوئی یہ جو آپ نے ذکر کیا کوئی اس قسم کی شکایات تھی، ان کے اوپر انیشنل فائنڈنگ کے اوپر انہیں جو ہے ڈی نوٹیفائی کیا گیا ہے، بٹ ہی از اسٹل آر ایم پی اے، لیٹس سی ہاؤ ہی بیہیوز ناؤ۔ اور شیر افضل مروت صاحب کے آج معاملات جو ہیں وہ سارے درست ہو گئے ہیں، یہ بھی خبریں آئیں کہ ان کی ملاقات بھی ہو گئی ہے اور معافی بھی مانگ لی ہے انہوں نے سب سے۔ مجھے یہی اطلاع دی گئی ہے جی، بالکل۔ میں آج اڈیالہ نہیں تھا جی، بٹ مجھے دوستوں نے یہی کہا جی، مگر ابھی تک اس میں پارٹی کو آفیشلی خان صاحب نے کیا چیز کنوے کی ہے، کیونکہ اندر سے خان صاحب کی طرف سے جو چیز جب تک آفیشلی نہیں کنوے کی جاتی تب تک پارٹی کچھ نہیں کرتی۔ سو آئی ہیونٹ اسپوکن ٹو دی چیئرمین اینڈ دی سیکرٹری، مگر میرے پاس اطلاع یہی ہے جو آپ کہہ رہی ہیں جی۔ اور حماد اظہر صاحب کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ انہوں نے بھی استعفیٰ دیا تھا، وہ پھر قبول نہیں ہو رہا تھا، ان کا کیا سٹیٹس ہے؟
دیکھیں انہوں نے اپنی ٹویٹ میں دیکھ دیا، وہ ایک لاہور کی صدارت کا اور کوئی ایکسس کا ایشو تھا جس پہ آپ نے وہ ٹویٹ پڑھا ہوگا، تو اس پہ جو ہے کور کمیٹی اس نے کل رات وہ ان کو ریکویسٹ کیا کہ آپ استعفیٰ اپنا واپس لے لیں۔ سو یہ بیسکلی جب لیڈر کیونکہ جیل میں ہے تو یہ مسائل جو ہیں وہ کافی سامنے آ رہے ہیں شیخ صاحب، اس سے پہلے بھی اختلافات کی خبریں تھیں، گروپنگ کی۔ کافی نہیں ہے، دیکھیں آپ کو شاید آپ کی انفارمیشن نہیں ہے، حماد اظہر صاحب تو ویسے ہی ہائیڈنگ میں ہیں بڑے عرصے سے، وہ تو باہر ہیں، بالکل ہیں، لیکن یہ شکایت جو ہمارے جو رپورٹرز تحریک انصاف کو بیٹ ہے وہ بتاتے ہیں نہیں وہ ہائیڈنگ میں ہے۔ وہ تو انہوں نے بڑی ہمت کی کہ 13 اگست کو وہ آئے، انہوں نے لاہور میں اپیرنس دی، پھر وہ ایک دن آفس میں بھی آئے، بٹ ان فول وہ آزاد نہیں ہے، ان پہ اس وسطائی حکومت نے 50-55 FIRs دی ہوئی ہیں۔ تو وہ پارٹی کے لیڈر ہیں اور ان کی ایک کنسرن تھی جو انہوں نے شیئر کی اور اس پہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا، بٹ تمام دوستوں نے انہیں کہا کہ نہیں آپ اس طرح نہ کریں۔ اچھا، تو میرے خیال میں پارٹیوں میں یہ مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں، اس سے کوئی ایسا ایشو نہیں، اور ایسی پارٹی جس کو آپ نے دبا کے جس کو آپ پروٹیسٹ نہیں کرنے دیتے، جس کے لیڈر آپ نے اندر کیے ہوئے ہیں، جس کی عورتیں ابھی تک اندر ہیں، جس کے ہزاروں اسیروں کے مقدمے ہم آج تک بھگت رہے ہیں، جس کے مراد سعید سے لے کے حماد سے لے کے میاں اسلم سے لے کے بہت سے لوگ ابھی تک روپوش ہیں، تو اس پارٹی میں اگر چھوٹے موٹے ایسے مسائل ہو جائیں، اگین یس ہی از رائٹ، کمیونیکیشن گیپ ہے، اگر خان صاحب باہر ہوتے تو چھوٹے موٹے مسئلے تو ویسے ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ صحیح۔ شیخ صاحب آخر میں یہ بتائیے گا کیونکہ not an issue۔ اوکے، آخر میں یہ بتائیے گا کہ اس وقت کیونکہ عمران خان صاحب نے جو آج گفتگو کی اس میں وہ نعرہ نظر آئے ہیں موجودہ عدلیہ سے بھی، چیف جسٹس سے، مطلب پوائنٹ بلینک انہوں نے یہ کہا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ ایکسٹینشن بھی دی جائے اور 2/3 اکثریت دی جائے، کیونکہ آپ لوگوں کی ظاہر مخصوص نشستوں کا معاملہ بھی اسی طرح جوں کا تو ہی نظر آتا ہے، باوجود اس کے کہ اکثریت کے اندر یہ فیصلہ آیا کہ آپ کو مل جانی چاہیے، پھر وہ ریویو بھی ہو گئی۔ سو ہاؤ آر یو لوکنگ ایٹ دیز تھنگس کہ کس طرح کیا اس کا جو ہے خان صاحب is very right in whatever he has expressed today regarding judiciary. Why? Because Chief Justice, not judiciary, Chief Justice especially. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ہم عرصے سے ان کو ریکیوزل کی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جی آپ 1960s کے بعد یہ باقاعدہ طور پہ اصول اسٹیبلش ہو گیا تھا، اور پھر جسٹس گلزار صاحب کا ایک فیصلہ ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ عمران خان سے متعلقہ کسی بینچوں میں نہیں بیٹھیں گے، آپ اپنے کم از کم فیصلوں کا تو احترام کریں۔ جب آپ کے اپنے اوپر کیس تھے تو آپ نے ریکویسٹ نہیں کیا تھا لیٹر میں کہ میرا کیس فلاں جج نہ سنیں کیونکہ میرا ان کے ساتھ کوئی رولا ہے؟ تو اگر یہ بات ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں پسند نہیں کرتے ہیں تو آپ نہ بیٹھے ہمارے بینچز میں، ہم آپ کو ریٹن قانونی طریقے سے لکھ کے دے چکے، آپ کو پتہ ہے انہوں نے کیا کیا اگلے دن؟ اٹس ویری انٹرسٹنگ۔ کل کیا ہوا؟ آپ سپریم کورٹ میں کوئی بھی اپلیکیشن نہیں فائل کر سکتے وداؤٹ AOR، ایڈوکیٹ آن ریکارڈ، کوئی بھی پٹیشن کوئی بھی اپلیکیشن نہیں جا سکتی۔ وہ AOR بھاگ گئے، انہوں نے کہا جی کہ ہم تو فارغ ہو جائیں گے سپریم کورٹ سے اگر ہم نے آپ کے ذریعے لے لیا، اور کل پریس کانفرنس بھی کی کھوسا صاحب نے اس کے اوپر، یعنی کہ یہ کوئی ضلع کونسل کے دفتر میں بیٹھے ہوا اسسٹنٹ کمشنر تو نہیں ہے کہ ہم اپنے کاغذ جمع کرانے آئے ہیں تو ہم سے کلرک جو ہے وہ کاغذ ہی وصول نہیں کر رہے، تو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، وہاں انہوں نے کل ہمارے ساتھ یہ کیا ہے، پھر ہمیں پریس کانفرنس کرنی پڑی ہے، وہ وصول ہی نہیں کرتے۔ صحیح۔ AOR بھاگ گئے ہمارے۔ عطا طاہر صاحب نے اس پریس کانفرنس کے حوالے سے بھی آج آپ کہا مجھے ہے بتائیں یہ ظلم نہیں ہے؟ وہ تو کہتے ہیں غلط بیانی کر رہے ہیں اور اس قسم کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ آج انفارمیشن منسٹر نے اس پر بھی بات کی ہے۔ انفارمیشن منسٹر کو پوچھو بھائی ISPR دا بھی تو نمائندہ ہے، تو چیف جسٹس دا بھی نمائندہ ہے، بھائی جڑا تیرے اپنے کرن دا کام ہے تو وہ کر، ہر جگہ تے اچھل کے آپ آگے بیٹھ غلط بیانی کرے کو، تم بیٹھے ہوئے وہاں پہ تمہیں کیا پتا بھی وہاں کیا ہوا اور کیا نہیں ہو رہا؟ اتنے پاکستان کے بڑے بڑے وکیلوں نے کل پریس کانفرنس کی ہے تو کیا وہ جھوٹ بولیں گے؟ انہوں نے کل چیف جسٹس صاحب کے سامنے پیش نہیں ہونا؟ اگر وہ جھوٹ بولیں گے تو کیسے پیش ہوں گے وہاں پہ؟ تو جھوٹ نہیں بول رہے، اگر وہ جھوٹ بول رہے ہوں گے تو چیف جسٹس صاحب خود ان سے نپٹ لیں گے۔ یہ ایم خام کا ہر چیز میں جی ایسے نہیں ہو رہا تو ایسے ہو رہا ہے، تک نہیں بنتا ہمارا بھائی ہے، اس کو بس آرام کرنا چاہیے، اپنا کام کرنا چاہیے، PTV کو ٹھیک کریں، آگے پیچھے والے کام کریں، یہ باتیں چھوڑیں۔ صحیح۔ شیخ وقاص اکرم بہت شکریہ فار پارٹیسپیٹنگ آن اٹ۔ یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، جب بریک سے واپس آئیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی ان تمام معاملات کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ حکومت میں بیٹھی پاکستان مسلم لیگ نون تو برملا تمام تر جو لنکس ہیں وہ اسٹیبلش کر رہی ہے جنرل فیض کی اور عمران خان کی، کیا پیپلز پارٹی بھی یہی سمجھتی ہے؟ رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ۔
वेलकम बैक। जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद की गिरफ्तारी, उससे रिलेटेड गिरफ्तारियां, अता तारड़ साहब का आज का दावा कि किस तरह का नेक्सस था इमरान खान साहब और जनरल फैज़ हमीद का, और ख़ुद इमरान खान ने जो अडियाला में गुफ्तगू की है सहाफ़ियों से, वो बारहा ये कह रहे हैं कि जनरल फैज़ की गिरफ्तारी से उन्हें वो बिल्कुल खौफज़दा नहीं है। इन तमाम मामलात पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या मौक़िफ़ रखती है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं सीनियर रहनुमा हैं, साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं कमर ज़मान काहिरा साहब। बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। काहिरा साहब, पहले ज़रा माजी में जाते हैं, क्योंकि आप लोगों ने भी शिकायत की थी जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी। जनरल फैज़ जो थे वो DGI थे, और आप लोग सियासत में मदाखलत के हवाले से बात करते थे। पार्लियामान में खुसूसन जिस तरह से पार्लियामान को चलाया जा रहा था, उस पर भी आप लोगों को एतराज़ात थे। तो क्या आप ये समझते हैं कि ये जो एहतसाब का और 3 स्टार जनरल के एहतसाब का जो अमल शुरू हुआ है, उससे किसी हद तक सियासत में मदाखलत का जो मुक्तदरा का उन्सर है, उसमें शायद फ्यूचर में कमी आ सकती है? बहुत शुक्रिया। बिलाशुबा जनरल फैज की गिरफ्तारी जो है, ये पहली बात तो ये है कि मामूली बात है हमारी तारीख के अंदर, और दूसरा ये है कि पाकिस्तान की पार्लियामान के अंदर मदाखलत का अमल एजेंसीज की तरफ से भी रहा, अदालतों की तरफ से भी रहा, और जिसने पाकिस्तान का शदीद नुकसान किया है। और ये वो इशू है जो किसी एक जमात का नहीं है, बल्कि इस पर तमाम जमातें मुत्तफिक हैं और तमाम मीडिया भी मुत्तफिक है कि ये मदाखलती अमल जारी रहा, और उससे मुल्क का नुकसान हुआ है, क्योंकि डेमोक्रेसी फ्लरिश नहीं की तो उससे नुकसान हुआ। अब तवक्को ये करनी चाहिए कि अफवाज पाकिस्तान ने जिस तरह अपने ऑफिसर्स को गिरफ्तार किया है, और उन पे जो फर्द जुर्म है अभी तक जो सामने आई है फौज की तरफ से, वो तो सिर्फ वो 2 स्टेटमेंट्स हैं जो ISPR से जारी हुई, और जिसमें कहा गया कि जनरल फैज को गिरफ्तार किया गया है। उनके ऊपर एक तो अदालत का जो किसी हाउसिंग सोसाइटी के अंदर मदाखलत का अमल था, उसके हवाले से एक जजमेंट थी, उस पर अमल दरामद किया गया है। और दूसरा, उन्होंने पोस्ट रिटायरमेंट उन्होंने जो इक़दामात उठाए हैं, उनका जो कंडक्ट था, उनके कुछ अफ़ाल जो थे वो आर्मी एक्ट की वायलेशन में थे। और उसके बाद दूसरी जो स्टेटमेंट आई जो बाकी अफसर्स को गिरफ्तार करने के बाद, उसमें ये था कि उसका एंगल ये था कि उसमें मुल्क की पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर या डिफेमिंग ऑफ द इंस्टीट्यूशन के प्रोसेस के अंदर वो शामिल पाए गए हैं। इस तरह की एक स्टेटमेंट आई है। अभी इसकी डिटेल नहीं है कि क्या एक्ट हुआ है, क्या, अब उसके ऊपर अंदाजे हैं। जो काम उन्होंने अपनी यूनिफॉर्म में किए, जिसका जिक्र मैं और आप कर रहे हैं, वो तो अभी इस मौजू का हिस्सा नहीं है। उनके ऊपर उनकी पकड़ नहीं हुई, और शायद हो भी ना, लेकिन हमें तवक्को करनी चाहिए कि फ्यूचरिस्टिकली हमारे इदारे या हमारी एजेंसीज सियासत के अंदर और पार्लियामान के अंदर मदाखलत का अमल जो है ये ग्रेजुअली कम करेंगे। अपने बड़ा अच्छा लहजा इस्तेमाल करते हुआ कि किसी कदर कम होगा, ये किसी कदर से ही हमने थोड़ा थोड़ा कदर को बढ़ाते जाना है। ये मुमकिन नहीं है। हमारे मुल्क के कुछ सियासतदान और कुछ मीडिया पर्सन्स वो इनकलाब लाने के चक्कर में है कि शायद कोई स्विच है जो ऑफ करेंगे और इदारा जाती मदाखलत सियासत के अंदर खत्म हो जाएगी। सही, ऐसे मुमकिन नहीं है। सही, बल्कि हमने ग्रेजुअली आस्ता आस्ता अपने अमाल दुरुस्त करने हैं। पार्लियामान और सियासत के अंदर इदारा जाती मदाखलत को पुश बैक करना है, और हमें उनको भी स्पेस देनी है। लड़ाई का तासर नहीं देना, हमने इदारों को भी स्पेस देनी है, क्योंकि वहाँ भी इंस्टीट्यूशनल मेमोरी बहुत पुरानी है इदारा जाती मदाखलत की। उसको भी हमें स्पेस दे के, उसकी लीडरशिप को भी स्पेस देनी है कि वो आस्ता आस्ता प्रेशर से बाहर निकले। ये बात आपने बड़ी अच्छी कही कायरा साहब कि हमें भी अपने अमाल दुरुस्त करने, क्योंकि देखें ये बातों पे तो हम चले थोड़ा आगे चल के बात करते हैं, लेकिन जैसे ख्वाजा आसिफ साहब बहुत सारी बातें अब कर रहे हैं, कब मुलाकात हुई, कितनी लंबी हुई, क्या कुछ हुआ, तो सवाल तो ये भी होता है कि आप मुस्तकिल उनसे मिलते रहे, तो यानी कुछ ना कुछ तो नेगोशिएट सियासतदान या जो उस वक्त की हुकूमत में रहने वाले लोग होते हैं या अपोजिशन में भी होते हैं वो करते रहते हैं। तो स्पेस तो सियासतदानों ने खुद भी बहुत ज्यादा दे दी। जी, ये बात दुरुस्त है, एग्रीड। लेकिन सवाल ये है कि हमारे मुल्क के अंदर हमारा इदारा
डायरेक्ट मदाखलत का एक तवील तारीख है और हमें उसको देखने की ज़रूरत है कि अगर ये मदाखलती अमल जारी है या इदारे का अपना एक पुराना ट्रेंड है, तो हमें क्या इदारे के साथ तसादुम करने की ज़रूरत है, या किसी जगह पे अगर वो बात करते हैं तो हम उनको बिल्कुल रिबटल कर देनी चाहिए उसकी, या ग्रेजुअली माहौल को ठीक करना चाहिए? क्योंकि मैंने पहले भी अर्ज किया, ये स्विच ऑफ स्विच ऑन नहीं होता। बिल्कुल सही। हमारी फौज का भी एक कॉलोनियल पास्ट है और इदारा जाती अफराद की तरह इदारा जाती मेमोरी भी होती है, और उस मेमोरी को आपने वाश करना है, उसको ग्रेजुअली आपने तब्दील करना है। सही। अच्छा कायरा साहब, अब आते हैं जब ये जो गिरफ्तारी हुई इसके हवाले से बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि अभी तो बिल्कुल 2 ही स्टेटमेंट्स आई हैं जिससे आप नहीं सोच सकते कि मजीद और क्या क्या इल्ज़ामात हैं। लेकिन आपने कहा कि आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात थे कि 2018 में इमरान खान साहब को लाने में जनरल फैज़ जो था उनका किरदार था, ये आपने पहले बात रिकॉर्ड पे कही है। तो क्या उस वक्त के आर्मी चीफ यानी जनरल बाजवा को सब बरीओ ज़िम्मा कर रहे हैं और जनरल फैज़ क्योंकि गिरफ्तार कर लिए गए हैं इसलिए तमाम तर मलबा उन पर डाला जा रहा है? मैंने अर्ज किया कि जनरल फैज़ की गिरफ्तारी में अभी तक जो फर्द जुर्म है वो उनकी पोस्ट रिटायरमेंट जो है उसके ऊपर है। सर टॉप सिटी रिटायरमेंट टॉप सिटी भी है, लेकिन टॉप सिटी इंस्टीट्यूशन की मेमोरी की बात नहीं है ना। टॉप सिटी तो उनका इंडिविजुअल एक्ट है जो पकड़ा जाना चाहिए, वो अदालती फैसला आया हुआ है। इदारे ने उनके बारे में जो कुछ कहा है या उनको जिस बात पे पकड़ा है वो पोस्ट रिटायरमेंट है। कमर ज़मान काहिरा साहब, यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। जब ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं कमर ज़मान काहिरा साहब, साबिक वफाकी वजीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। काहिरा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तो बाकायदा अब ये दावा भी कर रही, जैसे अता तारड़ साहब कह रहे हैं कि इमरान खान साहब सरगना थे, फैज़ हमीद उनके सहूलतकार थे, मुल्क में जो बदअमनी है, जो इस्तेहकाम के हवाले से अदम इस्तेहकाम है, इंतशार है, वो कहते हैं ये इन्होंने मिलकर किया है। तो क्या आप यानी पीपल्स पार्टी भी ये समझती है कि जनरल फैज़ का इमरान खान और तहरीक इंसाफ का गठजोड़ था और 9 मई भी उन्हीं लोगों ने मिलकर के किया है प्लान? देखिए, 9 मई जनरल फैज़ के यूनिफॉर्म के बाद का इशू है। जी जी। ये गठजोड़ उनकी यूनिफॉर्म की हद तक तो बड़ा वाज़ेह था, बिल्कुल वो उनको लाने वालों में शामिल थे, जनरल बाजवा भी और जनरल फैज़ भी, कोई शक वाली बात नहीं है। ये तो खुले सारा जग जानता है, मैं कहूँ ना कहूँ, मैं भी कहता हूँ कि ऐसा था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ ये अभी तक क्लियर नहीं है। ये अंदाजे हैं कि शायद 9 मई वाला मामला भी उसमें शामिल हो, शायद और भी जो एक मीडिया कैंपेन चल रही है, आर्मी चीफ ने जो गुफ्तगू पिछले दिनों की है 2-3 मौके पे, उसके भी डांडे लोग मिला रहे हैं। लेकिन जब तक आर्मी की तरफ से लगाने वाली या लगाई जाने वाली फर्द जुर्म सामने नहीं आती, बाकी तो सारे फिर क्याफे ही होंगे। सही। लेकिन ये मामलात आपको लगते हैं कि बड़े सीरियस हैं जिस अंदाज से आगे चल रहे हैं, और इनका एक सियासी पहलू भी आएगा, क्योंकि ज़ाहिर है इदारा जाती तो अपने डिसिप्लिनरी एक्शन ले रहे हैं, लेकिन हर चीज़ का एक सियासी पहलू ज़रूर होता है। देखिए, एक लेफ्टिनेंट जनरल का, साबिक लेफ्टिनेंट जनरल और वो भी डीजी ISI, उनकी गिरफ्तारी, उनके साथियों की गिरफ्तारी पाकिस्तान के अंदर एक गैर मामूली बहुत गैर मामूली वाक़या है। और इसके साथ कुछ ऐसे ही जराइम होंगे, कुछ ऐसा ही इशू होगा, क्योंकि इस गिरफ्तारी को दुनिया भर में और हमारे मुखालिफ हिंदुस्तान और दीगर ममालिक जो है वो जिस तरह से प्ले अप कर रहे हैं या करेंगे, ये पहले सोचा गया होगा। तो ये गिरफ्तारी जो है ये यकीनन ऐसे इश्यूज के ऊपर है, लेकिन वो क्या है उसके बारे में अभी कुछ कहना कास वाली बात है, मैं इससे अवॉइड कर रहा हूँ। आप तो कर रहे हैं, लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब जो कि वजीर दिफा हैं, वो तो कहते हैं अहदाफ 9 मई के जनरल फैज़ ने जो है वो आइडेंटिफाई किए या बताए। सो ही इज गॉन टू दैट एक्सटेंट। उनके पास वो वजीर दिफा है, उनके पास शायद कोई खबर होगी, मेरे पास है नहीं, इसलिए मैं इस पे बात नहीं कर रहा। ठीक है कायरा साहब, जरा मईशत के हवाले से आपसे जरूर जानना चाहूंगी। गुज़िश्ता रोज नवाज शरीफ साहब ने पंजाब के हवाले से एक बड़ा रिलीफ बिजली के बिलों में 500 यूनिट तक के सार्फिन के लिए किया, लेकिन आज इस पर बड़ी ह्यू एंड क्राई है। JUI भी, MQM भी, हाफिज नईम साहब भी कहते हैं कि ये तो पूरे मुल्क में होना चाहिए था,
اور آپ نے ایک طرح سے پنجاب کو بالکل الگ کر دیا ہے اور باقی جو چھوٹے صوبے ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ اچھا، میں نے بھی کل یہ جب سنا میاں صاحب کا تو مجھے یہی لگا کہ میاں صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ ملک بھر میں، وہ کسی ایک صوبے کا نہیں کہہ رہے. مریم بی بی ان کے ساتھ بیٹھی تھی اس لیے یہ تاثر دیا گیا. مجھے ابھی بھی شک ہے کہ میاں نواز شریف ایک صوبے کا ریلیف اناؤنس نہیں کرتے میرے خیال میں. ہو سکتا ہے ایسا ہوا ہو، لیکن میرے خیال میں اس لیے کہ اگر پنجاب کا اعلان ہونا ہوتا تو پھر مریم نواز شریف صاحبہ کرتی. اگر میاں صاحب کریں گے تو یقیناً اس پہ باقی جماعتیں بھی احتجاج کریں گی اور خود ان کے لیے بہت سارے مسائل ہوں گے باقی صوبوں کے اندر، اور ان کے مخالفین بھی اس کو خوب اچھالیں گے. سر لیکن نواز شریف صاحب نے جب اناؤنس کیا اس کے بعد انہوں نے شہباز شریف صاحب کو بھی کہا کہ ان کو بھی چاہیے کہ وہ بجلی کے ساری قیمتوں کو کم کرنے میں مدد فراہم کرے. اللہ کرے کہ پورے ملک کے لیے ہو جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں، لیکن بظاہر اب تک جتنی اطلاعات ہیں وہ صرف پنجاب کے لیے ہی ہے. مجھے کیونکہ خبر نہیں ہے، میں تو اپنے اندازے کے طور پہ کہہ رہا ہوں. صحیح. اور بلا شبہ سارے ملک کے عوام کو اس بات کی ضرورت ہے، اور صوبہ اپنے حد تک تو بات کر سکتا ہے. کسی صوبے کا چیف منسٹر اپنے لوگوں کو اگر ریلیف دینا چاہتا ہے تو یہ تو اس کا حق ہے کہ وہ پیسہ فراہم کرے اور بابڈا کو کہے کہ اتنے یونٹ والے لوگوں سے بل نہ لو یا سستا ان کے بلوں میں ریلیف دے دو. یہ کر سکتے ہیں وہ لاجیکلی، لیکن ایک لیڈر جو سارے ملک کا ہے وہ ایک صوبے کا ریلیف اناؤنس کرے، یہ بات لاجیکلی سمجھ نہیں آتی. صحیح. اور عمومی طور پہ آپ کیا سمجھتے ہیں قائرہ صاحب کہ معیشت جس طرح سے پورے ملک کی جو مہنگائی کے مسائل ہیں، جو معیشت کے مسائل ہیں، وہ کیا شہباز شریف صاحب کی کابینہ صحیح طور پر ہینڈل کرے جس طرح کے دعویٰ تھا نون لیگ کا کہ ہم نے پہلے بھی کیا ہے ابھی بھی کر کے دکھائیں گے؟ دیکھیے، یہ ایک تو ہے نا اطمینان، ایک ہے کہ بالکل پرفیکٹلی وہ سارا کام کر رہے ہیں. میں پرفیکٹلی تو نہیں کہہ سکتا، میں اطمینان طلب بات تو نہیں کہہ سکتا کہ بالکل اطمینان ہے. لیکن ایک بات بہرحال مجھے سمجھ آتی ہے کہ اس وقت ملک کے جو حالات ہیں، ان حالات میں اور جو ہمارے اوپر دباؤ ہے، اور اس وقت جو عالمی ایجنسیز جن سے پاکستان قرض لینے پہ مجبور ہے، ان کی سیٹسفیکشن بھی ضروری ہے، اور پاکستان کی لانگ ٹرم سسٹینیبلٹی کے لیے بھی یہ ضروری ہے. تو میرے خیال میں جو فیصلے ہیں وہ سمت درست ہے، اس کے اوپر تسکین کا اظہار کرنا شاید ابھی ممکن نہیں ہے. بہت بہت شکریہ قمر زمان قائرہ صاحب. آپ نے وقت یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو ملک میں جو انٹرنیٹ کی بندش اور انٹرنیٹ کی رفتار، اس سے جو نقصانات ہو رہے ہیں، یہ فائر وال تنصیب کر دیا گیا ہے لیکن حکومت اون نہیں کر رہی، اس کی وجہ کیا ہے؟ رائٹ آفٹر دس. ویلکم بیک. پاکستان میں کئی مہینوں سے ذکر ضرور تھا کہ حکومت فائر وال نصب کرنے کو ہے، لیکن کوئی بھی حکومتی عہدیدار اس بات کو اون نہیں کرتا کہ آیا فائر وال نصب کر دی گئی ہے یا کر دی، مطلب کیونکہ کئی مراحل کا ذکر ہے، کئی ذرائع کے اطلاعات ہیں، مطلب کوئی اون کرنے کو تیار نہیں ہے. البتہ انٹرنیٹ کی بندش جو ہے یا اس کی جو رفتار ہے اور کئی ایپس جو کہ نہیں چل رہی، اس کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک پیٹیشن بھی فائل ہوئی. سماعت کے لیے اب 21 اگست کو تمام لوگوں کو بلایا گیا ہے. اس میں جو فریقین ہیں، اس میں وزارت اطلاعات کے نمائندے کو کہا گیا ہے کہ کوئی ان تمام ڈپارٹمنٹ سے، جس میں پی ٹی اے بھی ہے، وفاقی حکومت ہے اور وزارت اطلاعات ہے، اس میں سے ایک نمائندے کو بھی طلب کیا گیا ہے اور جواب بھی جمع کرانے کا کہا گیا ہے. البتہ اس سے اب بہت آوازیں اٹھ رہی ہیں. فری لانسرز جو ہیں وہ کمپلین کر رہے ہیں، سافٹ ویئر ہاؤسز جو ہیں وہ کمپلین کر رہے ہیں. بہت ساری ایسے معاملات ہیں جو اس انٹرنیٹ کی بندش اور جو سست رفتار انٹرنیٹ ہے اس سے پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے، صرف انڈیویجلز کو نقصان نہیں پہنچ رہا. اسی پر بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ہے ڈیجیٹل رائٹس ایکٹیوسٹ اور ڈیجیٹل میڈیا ایکسپرٹ اسد بیگ صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اسد، کہا جا رہا ہے کافی نقصان اب تک ہو چکا ہے. یہ جو بندش ہوئی انٹرنیٹ کی اور یہ جو رفتار کا جو ایک مسئلہ ہے، کئی جگہ پہ لوگ ایکسس نہیں کر پا رہے، بہت ساری ایپس کو بھی آپس میں بھی کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کوئی تخمینہ ابھی تک لگایا گیا ہے؟ کیونکہ مختلف فگرز ضرور آ رہے ہیں. لیکن آدھے دو قسم کا نقصان ہوا ہے. ایک تو آپ جس کو فائنینشیل نقصان کہتے ہیں، رائٹ، فگرز میں بھی دیکھ رہا ہوں کوئی 300 کے قریب کوٹ کر رہا ہے اینڈ سو آن.
नुकसान तो ऑब्वियसली बहुत हुआ होगा, बिकॉज बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बिकॉज वी आर कंट्री जहाँ पे यंग पॉपुलेशन बहुत है और इनोवेटिव लोग हैं, हमारे टैलेंटेड लोग हैं, जो बहुत सारे लोग हैं। मेरी अपनी फैमिली में बहुत सारे लोग हैं जो फ्रीलांस करते हैं और अच्छे पैसे कमाते हैं। तो एक तो वो नुकसान हुआ। दूसरा नुकसान जो मुझे लगता है ज्यादा बड़ा नुकसान है, वो ये हुआ कि जो इम्प्रेशन बन गया है हमारा पाकिस्तान की मार्केट का, इंटरनेशनली स्पीकिंग, कि हमारे यहाँ इंटरनेट नहीं चल रहा और वो फायरवॉल लग गई है और अब वो सर्विसेज काम नहीं कर रही। तो जो जो हमारा प्रोस्पेक्ट था कि हम इंटरनेशनल बिजनेसेस को पाकिस्तान में आने के लिए मदऊ करें, उनको दावत दें, वो जो उनका पैरामीटर्स होते हैं चेक करने के कि कितना ईज ऑफ बिजनेस है, इंफ्रास्ट्रक्चर कितना अच्छा है, मुझे लगता है उसको बड़ा डैमेज कर दिया प्रोस्पेक्ट को हमने। तो ये मुझे लगता है ज्यादा बड़ा नुकसान हुआ अनफॉर्चुनेटली। लेकिन असद, अभी तक हुकूमत में से कोई ओन नहीं कर रहा इस चीज को। आप देखिए कि कोई बताता नहीं है कि फायरवॉल लगाई है नहीं लगाई है। ये क्या मामलात हैं? क्योंकि बहुत से ममालिक में जरूर फायरवॉल का इस्तेमाल हुआ है और सबको पता होता है। यहाँ हर चीज को इतना गुप्त क्यों रखा गया है? अच्छा देखिए, 2-3 चीजें इसमें आती है। नंबर 1 तो ये जो आप बात करिए ना कि बताया नहीं गया, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, इन्फॉर्मेशन नहीं है, इसकी वजह से ज्यादा स्पेकुलेशन क्रिएट हुई है। और इसी की वजह से ज्यादा मैं ये कहूंगा कि मिस इन्फॉर्मेशन भी फैली है, स्पेकुलेशन भी फैली है, और ज्यादा जो इम्प्रेशन है वो भी इसी वजह से क्रिएट हुआ है, बिकॉज कुछ है नहीं ना बताने को। आई एक रूमर चल रही है, हमें नजर आ रहा है इंटरनेट काम नहीं कर रहा, हमें नजर आ रहा है कि सर्विसेज नहीं काम कर रही, वेराज जो है रेगुलेटर वो मानने को तैयार नहीं है। तो और वो फिर ये भी नहीं कह रहे कि अच्छा चलें ठीक है हम देखते हैं क्या मसला है, बिकॉज अल्टीमेटली तो उनका काम है ना ये देखना कि सर्विस क्यों नहीं चल रही। एक तो ये है। दूसरी बात जो है, जो आपने बड़ी इंपॉर्टेंट की है, वो ये कि तो कौन से मुल्कों में, जरा थोड़ा सा ये बताएं कि ये कौन से ममालिक हैं जो ये बार बार हमें पॉलिटिशियंस बताते हैं। देखें, ये जरूरी है पता करना, और इस पे आई थिंक बहुत सारे हमारे जर्नलिस्टिक इदारे हैं जिन्होंने फैक्ट चेक भी किया है। जिन जिन मुल्कों का नाम लेते हैं वहां पे कोई ऐसा फिल्टरिंग सिस्टम नहीं है। तो ये जो जिस एग्जाम्पल बनाने की हम कोशिश कर रहे हैं, और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, देखें वी आर अ ग्रोइंग इकोनॉमी नादिया। हम वो मुल्क हैं जहां पे हम लोगों को इनवाइट कर रहे हैं, हम अभी अपनी मार्केट्स को प्रेप कर रहे हैं, हम लोगों को बता रहे हैं कि वी आर अ गुड मार्केट फॉर डिजिटल बिजनेसेस एंड सो ऑन। तो हम अभी इस लेवल पे ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि एक साइड पे हम लोगों को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी हमारे मुल्क में आए इन्वेस्टमेंट करें, और दूसरी साइड पे हमारा ऐसा इंप्रेशन क्रिएट हो रहा है। तो ये दोनों चीजें साथ साथ नहीं चल सकती। देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं छोटी सी एक बात कर दूं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात, मैं बार बार कर रहा हूं ताकि जो सुनने वाले हैं उनको समझ आए कि हम इंटरनेट से डर के इंटरनेट के लिए कवानीन नहीं बनाए। और ये बड़ा मसला है हमारे लिए, क्योंकि मेरे ख्याल है हमारे पॉलिसी मेकर्स को लगता है कि सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ही इंटरनेट है, और इंटरनेट ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है, और इंटरनेट कुछ भी नहीं है। तो ये समझना कि इंटरनेट बहुत बड़ा है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स उसका एक बहुत छोटा सा हिस्सा है, और सिर्फ ये सोशल मीडिया को जहन में रख के हम इंटरनेट के लिए कवानीन नहीं बना सकते, और अगर बनाएंगे तो फिर यही होगा जो अब अनफॉर्चुनेटली हमारे सामने हो रहा है। हाँ, देखिए, और बहुत सारे बिजनेसेस हैं, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, लोगों की बैंकिंग ट्रांजैक्शंस में मुश्किल आ रही है। यानी एक तरफ हम पेपरलेस भी होना चाहते हैं, वी वांट टू प्रोवाइड ईज टू कस्टमर्स आल्सो, एंड एट द सेम टाइम हम, ऐसा लगता है जैसे बड़े ऑब्सोलीट हो गए हैं अभी। मतलब अगर आप अपने वाईफाई एरिया से बाहर निकल जाते हैं तो आप सिंपल कम्युनिकेशन नहीं कर सकते सोशल मीडिया की एप्स के ज़रिए, इवन व्हाट्सएप के ज़रिए आप नहीं कर सकते। और इसी तरह से जो वाईफाई सिस्टम के अंदर आप काम कर रहे हैं वो भी बड़ा एक स्लो प्रोसेस है। तो मैं तो यही सोच रही थी कि एक तरफ हुकूमत ये कहती है कि हम compete करेंगे इंडिया से और हम IT के पार्क्स बनाने जा रहे हैं, किस तरह से हम इनवाइट कर सकते हैं लोगों को इस स्पीड के साथ, इस सब के साथ? डू यू थिंक कि लोग इन्वेस्ट करने में राजी भी होंगे? देखिए, ये वही बात है ना कि इम्प्रेशन हम किस तरह का क्रिएट कर रहे हैं। और ये देखिए, मैं इसमें एक छोटी सी बात और ऐड कर दूं। अभी तो हम ये सिर्फ ये बात कर रहे हैं ना कि ये सर्विसेज काम नहीं कर रही हैं एंड सो ऑन। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि देखें कि जनरली दुनिया में इसको किस तरह परसीव किया जा रहा होगा। यू सी व्हाट आई मीन? अच्छा, फिर दूसरी बात ये है कि आपने बात की कि जो बिजनेसेस अफेक्ट हो रहे हैं। देखें, बहुत बड़ी हमारी कम्युनिटी ऐसी है जो कि फ्रीलांस नहीं करती लेकिन इंटरनेट को इस्तेमाल करती है बिजनेसेस के लिए, जो आपके होम बेस्ड वर्कर्स हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, वर्क स्पेसेस के थ्रू वो चीज़ें बना के बेचते हैं, एड्स बना के बेचते हैं। सो बहुत बड़ी हमारी इकोनॉमी है जो उस पर चलती है। अब मसला ये है कि वो इकोनॉमी को इफेक्ट कितना हुआ। एक तो ये कि ऑब्वियसली उसको तखमीना लगाना मुश्किल है, ज़्यादा ही है, लेकिन दूसरी बात ये है कि उसका जो ट्रस्ट आप इंटरनेट का काम कर रहे हैं वो एक बड़ा
प्रॉब्लमैटिक है। देखिए नादिया, एक चीज हमें जहन में रखनी है, और जिस चीज पे मुझे बार बार दुख होता है वो ये कि इस एज में 2024 में और 25 में मुल्कों के पास, मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, मुल्कों के पास एक वाहिद तरीका है तरक्की करने का, और वो इंटरनेट या डिजिटल सर्विसेज है। आप ये देखेंगे जहां जहां मॉडर्न टाइम्स में पॉवर्टी एलिवेशन हुई है, चाहे वो चाइना हो चाहे वो कोई और मुल्क हो, उन्होंने डिजिटल टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया। बिल्कुल, डिजिटल टेक्नोलॉजीज को इस्तेमाल करते हुए उन्होंने अपनी पॉवर्टी को एलिवेट। अब मसला ये है कि वो डिजिटल टेक्नोलॉजीज तो इस्तेमाल तब होंगी ना जब आपका बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर सही होगा। तो अभी तो हम स्ट्रक्चर की बात ही कर रहे हैं कि इंटरनेट की सर्विसेज जो है उसमें डिसरप्शन आ रही है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं असद, और बल्कि पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउसेज एसोसिएशन जो है उन्होंने फायरवॉल की तनसीब के हवाले से कहा है कि अब तक जो है वो $30 करोड़ का नुकसान हुआ है। फिर वो ये भी कहते हैं कि इंटरनेशनल अरीना के अंदर, यानी जहां से वो सब लोग डील कर रहे होते हैं, वहां ये तासुर है कि उनका डेटा कॉम्प्रोमाइज होगा और उस पर कई लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात भी मौजूद हैं। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि लेट्स सपोज हाँ जी फायरवॉल एग्जिस्ट करती है, ये ओन करे ना करे हुकूमत, लेकिन है, तो क्या अब ये इसी तरह की सर्विसेज मैसर होंगी, इतनी ही स्लोनेस होगी? देखें, ये वो फैसला है जो कि गवर्नमेंट को, पॉलिसी मेकर्स को करना है। नादिया, हम कतन ये नहीं कहते, एज अ डिजिटल मीडिया एक्सपर्ट मैं कतन ये नहीं कहता कि इंटरनेट पे मसले नहीं है या हार्म्स नहीं होते इंटरनेट से, डिसइंफॉर्मेशन नहीं है। नादिया, यू आर अ वुमन जर्नलिस्ट इन पाकिस्तान, जितना ज्यादा आप बेहतर जानती हैं कि किस किस्म के अटैक्स होते हैं सहाफियों पे, औरतों पे ऑनलाइन, वो मैं नहीं बता सकता आपको, आपका एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा होगा उसमें। तो ये मसला नहीं है कि डिसइंफॉर्मेशन नहीं है, हमने बहुत काम किया डिसइंफॉर्मेशन पे। मैंने खुद कोई 5000 के करीब जर्नलिस्ट को ट्रेन किया पाकिस्तान में इन फैक्ट चेकिंग। मसला ये नहीं है कि इंटरनेट पे हार्म्स नहीं है, बहुत प्रॉब्लम है। मसला ये है कि ये काम करने से इंटरनेट के हार्म्स खत्म नहीं होंगे। एक्स को बंद करने से, ट्विटर को बंद करने से, फायरवॉल लगाने से जो इंटरनेट के हार्म्स हैं वो अल्टीमेटली वहीं पे ही रहेंगे। कोई ऐसी हमें एग्जाम्पल नहीं मिलती। देखिए नादिया, मैं आप किसी को पॉलिटिशियन को बुलाएंगी ना तो उनसे सवाल कीजिएगा, ये मैं आपको बताता हूँ। 2016 में आपने सुना होगा कि रशियन इन्फ्लुएंस हुआ कोट एंड कोट, और अमेरिका के जो इलेक्शंस था उसमें डिसइंफॉर्मेशन फैली। आपने सुना होगा ना, पूरी एक इन्वेस्टिगेशन हुई थी। जी एब्सोल्युटली। देखिए सोचें जरा एक मिनट के लिए, अगर फेसबुक और बाकी प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, रशियन इन्फ्लुएंस के थ्रू डिसइंफॉर्मेशन फैलाई गई, तो क्या अमेरिका फेसबुक को, ट्विटर को, इंस्टाग्राम को, व्हाट्सएप को बंद नहीं कर सकता था? क्या आसान नहीं था उनके लिए कि वो एक फायरवॉल लगाते और कहते कि अच्छा हमने सब बंद कर दिया और अब बस ठीक है, डिसइंफॉर्मेशन वीपीएन के थ्रू इस्तेमाल करें? मसला ये है कि ये सोल्यूशन नहीं है, इससे हल नहीं होता मसला। आपने एक्स बंद कर दिया तो उससे कोई मसला हल नहीं होगा। मसला, असल में प्रॉब्लम यह है कि आपको एक थोड़ा सा कड़वा घूंट पीना है और आपको अपने लोगों को एजुकेट करना है। मुश्किल काम है ये, मैं आसान नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। लेकिन जब तक आप अपने लोगों को इनोकुलेट नहीं करेंगे, एजुकेट नहीं करेंगे अगेंस्ट मिस इन्फॉर्मेशन, तब तक ये जितने हम काम कर रहे हैं, जितने मर्जी लोगों को पकड़ के हम जेल में डाल देंगे, जितने मर्जी हम प्यूनिटिव मेजर ले लेंगे, वो वापस आएंगे तो वही काम चलेगा। बिल्कुल वैसे ही चलेगा। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि बात तो इस वक्त हो रही है अगर पाकिस्तान की मईशत की, तो इस दुनिया में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है और डिजिटल टेक्नोलॉजी बहुत से ममालिक के लिए जो है वो प्रोग्रेस का एक जरिया है। तो क्या पाकिस्तान प्रोग्रेस करना चाहता है या डाइग्रेस करना चाहता है? मेरे ख्याल से पॉलिसी मेकर्स को ये सोचना होगा। सिर्फ अगर ये टेस्टिंग पीरियड था तो इस टेस्टिंग पीरियड ने ही तबाही मचा दी, और उन लोगों की सिर्फ नहीं कि जो इससे कमा रहे थे, बल्कि उन लोगों की ज़्यादातर मैं कहूँगी कि पाकिस्तान एज अ होल की जो नेकनामी हुई है दुनिया में, कि लोग ट्रस्ट नहीं कर रहे कि भाई इनके साथ काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आई थिंक ये देखते हैं कि अब जो कोर्ट में क्योंकि मामला चला गया है, क्या चीज़ें हल होती हैं और क्या नहीं होती हैं। लेकिन असद, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। साथ प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म होता है, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।